एसोसिएशन फॉर एकेडमिक क्वालिटी आफाक की जानिब से आज के इस ट्रेनिंग सेशन में खुशामदीद कहता हूँ। सेशन का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से होगा। आप में से कोई भाई या बहन तिलावत करना चाहे कर सकते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم. आज की ये ट्रेनिंग सेशन इसका मकसद क्या है, आज के इस ट्रेनिंग सेशन के ऑब्जेक्टिव्स क्या है, उसकी तरफ हम जाएंगे, लेकिन इससे पहले एक मुख्तसर सा तारुफ लेंगे। जी, मैं हूँ डॉक्टर अबरार, PhD। मैं पिछले 23 साल से मैं तदरीस से वाबस्ता हूँ। 13 साल हो चुके हैं मुझे ट्रेनिंग के शोबे में। आफाक के साथ पिछले 13 साल से हूँ, और जैसे कि आपको नज़र आ रहा है मोर देन 1000 ट्रेनिंग सेशन और 20-25 हज़ार टीचर्स को ट्रेन करने का, 20-25 हज़ार स्टूडेंट्स को ट्रेन करने का मौका मिला। हाल ही हमने फेडरल बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन इस्लामाबाद, स्वात बोर्ड, मलाकन बोर्ड, बनू बोर्ड, मर्दान बोर्ड, इसके साथ हमने ऐसे लो बेस टीचिंग और असेसमेंट पे हमने प्रोजेक्ट किए ताकि उनके टीचर्स को भी हम ट्रेन कर सकें। आपकी और हमारी निस्बत आज यहाँ पे दरअसल स्टूडेंट लर्निंग आउटकम की बुनियाद पर बच्चों की असेसमेंट है। मुझे बताया गया था कि आप पहले ही इस पर ट्रेनिंग ले चुके हैं। इस तरह है, आप में से जिनके लिए स्टूडेंट लर्निंग आउटकम बिल्कुल नया उन्वान है तो वो ज़रा हाथ उठाएं ताकि मेरे लिए आसानी हो कि स्टूडेंट लर्निंग आउटकम क्या है। 1 2 3 4 5 6 सही। और आपकी तरफ से अगर किसी को स्टूडेंट लर्निंग आउटकम क्लियर ना हो, ठीक, ताकि हम वहाँ से बात शुरू करें जहाँ ज़रूरत हो। आज के इस ट्रेनिंग सेशन में हम आपके सामने रखेंगे कि करिकुलम कैसे बनता है। करिकुलम क्या चीज़ है, जिसको हम उर्फ़ आम में निसाब कहते हैं। ये निसाब किस चीज़ का नाम है, निसाब की तारीफ़ क्या है, जब निसाब बनता है तो इसके बनने का अमल कैसे होता है, और निसाब बनाते वक्त किन किन बुनियादी लवाज़िमात और चीज़ों को मद्देनज़र रखा जाता है। आपके पास क्लास में टेक्स्ट बुक यानी किताब होती है, लेकिन इस टेक्स्ट बुक के पीछे निसाब काम कर रहा होता है। वो जब निसाब बनता है तो वो किन बुनियादी निकात को, बुनियादी कंसेप्ट्स को मद्देनज़र रख कर कोई रियासत निसाब बनाती है, तो हम वो समझ सकें, निसाब बनाने का अमल समझ सकें। फिर निसाब में कितने स्टेप्स होते हैं, और जब आप तक किताब पहुंचती है तो इसमें निसाब से मुताल्लिक़ वो कौन सा स्टेप है जो आप कर रहे होते हैं, और इसके पीछे जंजीर की बहुत सारी कड़ियाँ होती हैं जो निसाब और टेक्स्ट बुक को एक साथ एक जंजीर में मुंसलिक करती है। हम आपके सामने मुख्तलिफ टीचिंग मेथड्स रखेंगे कि किस सब्जेक्ट में कौन सी मेथडोलॉजी अगर आप उसको इस्तेमाल करेंगे तो आप स्टूडेंट लर्निंग आउटकम को बेहतर अंदाज से हासिल कर सकेंगे। ये आपके सामने हम रखने की कोशिश करेंगे, और साथ ही चूँकि इस पूरे निज़ाम में ब्लूम टेक्सोनॉमी बहुत अहम है, तो हम आपको यही बताएंगे, और साथ ही हम आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि ये असेसमेंट क्या है, असेसमेंट की किस्में कितनी हैं, और असेसमेंट का तरीका क्या होता है बुनियादी तौर पे, ये हम आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। ठीक है, अच्छा, अब हम आते हैं जी। ये मैं सिर्फ आपके सामने एक स्लाइड रखता हूँ, और उसके बाद हम डायरेक्ट एक्टिविटी पे जाएंगे। हम आपके ग्रुप्स बनाएंगे और हम एक्टिविटी करेंगे। ठीक है, ये सारे स्लाइड्स फिर आखिर में आपको सिर्फ आपके कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए दिखाऊंगा। बाकी हम एक्टिविटी करेंगे तो आपको
एक्टिविटीज़ बेस्ड समझाने की कोशिश करें। ये जो सफ़ा है आप सबको नजर आ रहा है? ठीक, इसकी विजिबिलिटी असल में एक कमरा जो है ना इसका ये इशू रहेगा। ठीक, आप कोशिश करें, मैं आपकी मदद करूँ सर। इसका वो ठीक। अच्छा, बहरा शहजादा एक सबक था। बहरा शहजादा एक सबक था। जब मुगल हुकूमत खत्म हुई, खानदान उजड़ गए, रियासत कमजोर हो गई और जो बादशाह थे कोई बेरा बन गया, कोई दिहाड़ीदार मजदूर बन गया, तो उसमें एक शहजादा था, वो बहरा था। बहरा तो पुख्तों की सवाई हो, तो वो बहरा था। वो एक होटल में मुलाजिम बन गया। जब होटल में मुलाजिम बन गया, लेकिन चूंकि बड़े खानदान से था तो उसकी कुछ जो उसके अंदर खुसूसियात थी वो बड़ी यूनिक मुनफरिद थी। तो जब वो चूंकि बहरा था, बहरा हो गया था वक्त के साथ साथ, तो जब मेहमान आता था तो ये मेहमान से जब ऑर्डर लेता था तो इनकी नजर मेहमान के होंठों पे होती थी। जब मेहमान ऑर्डर दे रहा होता है कि मुझे इन चीज़ों की ज़रूरत है, तो ये उसकी अपनी आंखों से उसके होंठों से उन अल्फाज को कैच करने की कोशिश करता था। अगर कहीं मुश्किल होती, वो समझ न था, तो इतना मुहज़्ज़ब था कि वो एक बार फिर मेहमान से कहता कि अगर आप नाराज़ ना हो, ये ताजमहल होटल है, हम चाहते हैं कि हम आपकी मेहमान नवाजी ऐसी करें कि आप हमेशा याद रखें, अगर आप दोबारा दोहराए तो मुझे खुशी होगी। तो वो मेहमान जो होता था वो दोबारा दोहरा लेता। तो ये बड़ा हुनरमंद था। तो अगर पहली बारी में ये समझ न चुका होता तो दूसरे में समझ जाता उसके होंठों से, और इस तरह वो ऑर्डर पूरी कर लेता। अगर आपको नज़र नहीं आ रहा तो आप मेरे होंठों की तरफ देखें, मेरी आवाज़ पे तवज्जो दें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि बुनियादी तौर पे मैं क्या कहना चाहता हूँ। ठीक, ऐसा है कि रियासत पाकिस्तान 2020 करिकुलम के लिए ये रियासत के मकासद हैं। आप इस्लामियात पढ़ाते हैं, मेरा भाई फिज़िक्स पढ़ाता है, बहन बायो फिज़िक्स केमिस्ट्री पढ़ाती है। आप हम जिस सब्जेक्ट से भी वाबस्ता है, हमारे सब्जेक्ट्स मुख्तलिफ हो सकते हैं, हमारी ज़बानें मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन हम सब का मकसद एक है, और वो मकसद ये है। मैं उर्दू पढ़ाकर, इंग्लिश पढ़ाकर ये मकसद हासिल करता हूँ, आप फिजिक्स बायो केमिस्ट्री पढ़ाकर ये मकसद हासिल करते हैं, इस्लामियात, सोशल स्टडी, दीगर सब्जेक्ट, हम सब इन तक पहुँचते हैं। और इसके अंदर जितनी एक्टिविटीज़ आप अपने सब्जेक्ट में कर रहे हैं, वो एक्टिविटीज़ इन मकासद को हासिल करने के लिए की जाती है। कौन से मकासद हैं? सच्चाई और इल्म के तालिब बने और उन दोनों को माशरे की तरक्की के लिए बड़ी उतार। जो बच्चा 3 साल की उम्र में क्लास में दाखिल हो रहा है और वो 12 साल 10 साल तालीम मुकम्मल करके निकलता है, दिन ब दिन मैं इन बुनियादों को उनके अंदर पुख्ता कर रहा हूँ। ये बच्चा दिन ब दिन ग्रोथ कर रहा है, पहले साल, दूसरे साल, तीसरे साल, चौथे साल। जब ये सेकेंड ईयर तक पहुँचता है तो ये मुसलसल अमल के ज़रिए, और जब ये बच्चा यहाँ से निकलेगा तो उस बच्चे के अंदर ये खुसूसियात होनी चाहिए। वो खुद सच्चा हो और सच की तलाश में निकले, सच फैलाए, क्रिएटिव हो, तख्लीकार हो, वो नई चीज़ें बना सके। इस्लामियात में वो नए मसाइल को उठाए, फिज़िक्स बायो केमिस्ट्री में वो नई क्रिएशन करे, दुनिया जिसका इंतज़ार करती है। बायो फिज़िक्स में वो नई क्रिएशन करे, लैंग्वेजेस में वो नई क्रिएशंस करे, हर सब्जेक्ट में जिसमें मैडम देर लर नजर आ गए ताज़ा पारा माता गोरा, जिस सब्जेक्ट में जो जो फर्क है वो अपने सब्जेक्ट, अपनी स्पेशलिटी में रहकर उसमें क्रिएशन करे, नई चीजें दुनिया को। क्लियर? तामीरी हो, वो डेवलपमेंट करने वाला, ठीक है। और वो इबलाग सतवई रसवलता जज़ता से तारुफ कई
او ستا رنگ زیړ شي ژبه دې ودرېږي او وجود دې په لرزا شي نو دا ابلاغ نه دی دا کمیونیکیشن نه دی او خوله مې ګونګۍ شوه هر یو ټکي رانه ډډه وکړه خوله مې ګونګۍ شوه هر یو ټکي رانه ډډه وکړه زما د ستړي ژوندون هر یو کیسه پاتې شوه زما د ستړي ژوندون هر یو کیسه پاتې شوه 16 سالہ تعلیم 12 سالہ تعلیم کے بعد ایک بچہ اور بچی ایکسپریشن نہ دے سکے وہ کمیونیکیشن نہ کر سکے وہ اپنی بات نہ کر سکے تو ظاہری بات ہے میرے لیے آپ سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے لہٰذا وہ بچہ وہ ابلاغ اپنی بات دوسروں تک پہنچا سکے کمیونیکیشن کر سکے اورل ریٹن دونوں اور ساتھ ہی وہ تدبر کرے تھنکنگ کرے ڈیپ تھنکنگ کرے چیزوں پر غور افلا تتدبروا افلا تتفکروا وہ اس خصوصیات کے ساتھ فکر کرے ڈسپلن ہو وہ فل ڈسپلن ہو پرسنالٹی وائز گفتگو وائز اٹھنا بیٹھنا لائف اسکل کے حوالے سے زندگی میں جتنے امور وہ نمٹاتا ہے ان امور میں وہ ڈسپلن ہو وہ مثبت ہو پازیٹیو ہو چیزوں کو نیگیٹو نہ دیکھے پازیٹیو دیکھے اور معتدل ہو اعتدال والا ہو ایکسٹریمسٹ نہ ہو نہ انتہائی پیسے ہو نہ اگریسو ہو بلکہ وہ اعتدال والا ہو وہ روشن خیال ہو دوسروں کی رائے اختلاف رائے کو برداشت کر سکے احترام کر سکے زبردست اور انتہائی مقابلے کی اس دنیا میں وہ علم کو معیشت کے لیے استعمال کرے معاشرہ والی بوجھ نشي د معاشري بوجھ څه اسانه خبره ده چې دې زمانه ډیګري اخلي چې د خپل ځان ساتلی شي او دا علم دې د ملک ګوره د چاینا اکانومي په نالج ولاړ د یورپ ټوله اکانومي په نن اسرائیل چې امریکا لګیا دا هغوی په هر محاذ وزارت د ملګرتیا کوم د امریکې ټول بجټ اسرائیل دا ټیم چې کوم دی نو سپانسر کوي د یونیورسيټیانو هغه سپانسر کوي دا ټیم التا ټوله اکانومي په نالج ولاړ ها یا صابر وي کہیں صبر کی نصیحت کہیں شکر کا بہانہ صابر بھی صابر صبر کون کے لیے آس پاس لوگوں کے لیے وہ ہمدرد ہو ہم آہنگی دوسروں کے ساتھ ہر مذہب رنگ نسل فرقے کے ساتھ وہ رواداری کی زندگی گزار سکے اور وہ معاشرے کی تعمیر میں اپنا کردار ادا کر سکے یہاں آپ کا سبجیکٹ موجود ہے یہاں آپ کا سبجیکٹ موجود ہے ہم نے آپ کے لیے جو کتاب بنائی ہے اس کتاب کا ہر کنسپٹ جو بنایا گیا تھا وہ کنسپٹ اس میکانزم پہ کام کر رہا ہے کہ آپ اس بچے کو اس میکانزم سے گزار رہے ہیں لیکن منزل یہ ہے سفر د ټول یو دی سوري منزل د ټول یو دی او سفر جدا دی مقصد د ټول یو دی زبردست دا څه وایي زبردست مولانا سے مطلب مقصد د ټول یو دی خو سبجیکٹ جدا جدا دی زبردست بڑی اچھی بات کی مولانا صاحب صحیح ده دا زموږ مقصد دی سلائیډ واړو صادق بھائی دا څه شی دی دا کار ته آسانو مولانا سے بغیر شروع ہو جائے او زما دا مثال بنه هیروي بدا مولانا سے دا سو غنی دار پندرې سلور کالو ماشوم راغله تاسو ته ولاړ بس دا چې موږ دا ډیسکور کړ تاسو بالکل په پورا میکانیزم پوهه او کله دې چې څنګه ماشوم وینو ماشوم را تراولې کېږي اګه مولانا سے مې اکتفا وینو بس مولانا سے ته ګور صحیح ده ګور دا انسان نه دی دا انسان دا ډیسټریبیوشن قدرت په خپلم په ایجوکیشن سیستم کړی دا ته وایي مولانا سے پوره نوم څه دی نیک زمین ها نیک زمین ګور نیک هم دی او زمین هم دی او خان هم دی درې خبرې پکې راوځي شي تو خانه مدار دا روي نه او چې خان زمکه پلري کنه او نیک نو دا ډېر د کمال خبره ده دومره غریبم چې ګندرو لمستنه نه و دومره غریبم چې ګندرو لمستنه نه و بلها مدمه په قمیص پورې لمنه نه و
بلها مدمه په قمیص پورې لمنه نه وه او غریبي دومره چې ازغې هم په ازغې وباسم او قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه او څه بلاګران دي د پردي ځای به پیسې راویستل چې مې کتل نو د غریب د لاس سرمنه نه وه نو چې نیک هم وي زمین خان هم وي بیا خو ډېر خوند کوي سر صحیح ده جواب وکړم اوس کښېنه اوس څه کوې استاد پسې اوسه استاد شیر وایه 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 رحمان بابا وایه په دنیا کې دنیا ښه ده عبدالرحمن او دې دنیا کې سړی دروند وي تورې سپک ټولې سپکې زبردست ښځې دا ټولې خبرې چې مولانا صاحب زما سره کولې دا د کوم ځای نه راوچتولې دلته را پرتې دي دا به دلته نه دي پرتې میموري کارت کې دا میموري کارت دی زبردست هسې مولانا صاحب میموري کارت پوهېږي دا یو لفظ ګوره ډېر څه وایي ښه قدرت میموري مولانا صاحب ډېر خطرناک لفظ دی وایي ګورې هسې که زما ورته ویل نو ما به ته هارډ ډسک ویلو که نه مولانا صاحب ته میموري کارت وایي ګوره دا خو د دې نقل دی دا کوم چې دغه دی صحیح ده نقل دا دی صحیح ده سمه ده زبردست ده ډېره ښه خبره ده ښځې ستاسو د دې ټوپۍ ته ګورئ د دې صادق ته ګورئ رومال ته ګورئ دا د واسکټ دی ماشاءالله د دې ګیره ده د لباس تاسو ګورئ د تاسو سره کینی تاسو سره پاسي تاسو سره خبرې کوي د لږ ساعت کې په دې ماحول کې د خپله خبره وکړه نو د دې په شا باندې موږ ته د هغه نفسیاتو هم پته لګیا ده هسې تاسو نه که زه تپوس وکړم او تاسو ما ته په یو ورډ کې وایي چې تاسو ته وایم چېرې دا نیک زمین خان صاحب څنګه دی تاسو ما ته څه جواب راکوئ لکه لومړنی جواب به مو څه وي یعنې ښه سړی دی نیک انسان دا نیک او ښه د څه شي کوالټي دی دا تاسو څه ته وایي دا موږ ته څه ډیفاین کوي بیهیویر زبردست دا موږ ته د رویه ښایي داسې ده که نه سر ټیک ده یعنې چې د ده رویه نه لکه د ده دا ټول امور په دې یو وړ کې د سرانو راغونډ کړل دا د ده رویه ده ټیک ده قدرت ته غوږونه ورکړي دي په دې باندې دی اورېدل کوي سترګې ورکړي په دې باندې دی کتل کوي ژبه ورکړي ده په دې ویل کوي دته سنسز ورکړي دي په هغې دی ټول فیلینګز راکړي دی د عقل په بنیاد تدبر کوي دی د لاسو نه کار اخلي د سترګو نه کار اخلي د پښو نه کار اخلي او د هر یو اندام خپل فنکشن دی او د هغې په ذریعه دی دا 24 هاورز خپل لایف چې دی دا پروډکټ کوي هم دی په دې ډیولپمنټ هم کوي او په دې باندې دی دا خپل لایف هم مخکې وځي داسې درې خبرې مخې ته راغلې یو دا ایریا ده خپله یو خبره واورئ دې ځای کې هم د سره بلا څیزونه پراته دي چې ته پکې نفرت پروت دی چې ته پکې مینه پرته ده چې ته پکې تعصبات پروت دي مولانا صاحب درک صبر وکړه انسان خامخا کوي چې انسان پیدا کړی دا پکې خامخا کوي صحیح ده که نه هغه زیاته خبره تا دا څومره زیر کړي دي څومره دوی په نیکۍ ته که دا نیکۍ ته اړوي دا د کمال کړی ټیک ده که نه دا فیلینګز دي داسې ده هغه فیلینګز د ده د رویې سره تړلي دي داسې ده که که تاسو خیال وکړئ نو درې خبرې شوې دلته علم پروت دی او دا هغه علم په ذریعه د ده د رویه مخې ته راځي لباس گفتار دا د کردار ډیفاین کوي او درېیم څیز الله تعالی ته صلاحیتونه سکلز ورکړي دي هغه د سوچ دی هغه د فکر دی هغه دا 5 سنسز دي هغه د ادنامونه یې دې ته نه کار کوي داسې دا کتاب په درې بنیادي پلرز ولاړ دی هغه دی نالج هغه دی ایټیچیوډ او هغه دی سکلز او د ایجوکیشن درې بنیادي مقاصد دي چې بچي ته علم ورکا د علم په رویه په ذریعه د هغه رویه بدله کړه او چې کوم علم کې د هغه مهارت ورته ورکړه چې دی په هغې کې استاد شي